शर्जीना और मुस्तफ़ा फ़िलहाल काफ़ी मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं इस वक्त, जबकि शर्जीना को सबसे ज़्यादा मुस्तफ़ा के साथ की सपोर्ट की ज़रूरत है। वो पैसा कमाने में इतना मसरूफ़ हो चुका है कि भूल गया है कि किस मुस्तफ़ा से शर्जीना को मोहब्बत हुई थी। फ़िलहाल तो ये मुश्किलात हमें यूं ही कुछ किस्तों तक चलती हुई नज़र आएंगी, मगर उसके बाद हम जल्द ही दोनों के दरमियान इन मसलों को हल होता हुआ भी देखेंगे। दोनों इस बात को समझ पाएंगे कि पैसा ही कमाना ज़िंदगी का मकसद नहीं है, मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान भी मायने रखता है। तो वहीं दूसरी जानिब अदील, जिसने अपने सर पे 2 नंबरी से पैसा कमाने का भूत सवार कर रखा था, अनकरीब हवालात के पीछे हमें जाता हुआ नजर आएगा। मौसूफ को लग रहा था कि वो इतने प्रो लेवल के चीटर हैं कि उन्हें पकड़ना किसी के बस में नहीं है, मगर मंसूर अहमद खान ने बेटी के सामने जो फाइल में सारे कत्थे छत्ते खोल के रख दिए, तो अब यहाँ वो भी आपे से बाहर हो गई है। फिलहाल तो वो इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाती कि अदील ने उसे इतना बड़ा धोखा दिया। रवाब को उसके वालिद साफ साफ कह देते हैं, तुमने इतने कमज़र्फ इंसान से शादी करने का फ़ैसला किया है, मुझे शुरू से ही मालूम था वो तुम्हारे पैसे के पीछे तुम्हारे पास आया है, उसे तुमसे कोई मोहब्बत नहीं है। रबाब इस बात को भला कैसे बर्दाश्त करे कि अदील को उससे मोहब्बत नहीं है। वो तो यही समझती थी कि ये शख्स उसकी मोहब्बत में पागल है। आज उसे शर्जीना की बातें याद आ रही हैं कि तुम्हारी ज़ात से अगर ये पैसा निकाल दिया जाए तो तुम एक खोखली पर्सनैलिटी रखती हो, तुम्हारे पास ऐसा कुछ भी नहीं जिसकी वजह से कोई शख्स तुमसे मोहब्बत करेगा। बहरहाल वो फैसला करती है कि फ़ौरन ही पाकिस्तान आएगी और अदील पर खुद नज़र रखेगी और रंगे हाथों उसे पकड़ेगी, तब जाके अदील के ऊपर वो शक करेगी। मगर उससे पहले किसी सबूत पर उसे यकीन नहीं है। अंदर ही अंदर वो कहीं ना कहीं टूट चुकी है। उसे एहसास हो गया है कि उसके साथ बहुत बड़ा स्कैम हुआ, मगर फिर भी अपनी शिकस्त को मानने को तैयार नहीं। तो उधर दूसरी जानिब अदील साहब ने बेगम को तो बख्शा नहीं, माँ बाप के ऊपर भी हाथ साफ कर जाता है। अपने पैसे निकालने की गर्ज से वो अपने वालिद के घर को बेच देता है, उन्हें ये लालच देकर कि वो उनके लिए एक अच्छा अपार्टमेंट ले रहा है अपने घर के करीब। जाहिर है माँ बाप बेटे के हाथों इतने मजबूर हैं, इतने एहसानात हैं उसके इन पर कि वो लोग सोच भी नहीं सकते कि इसे इनकार करें। मजबूरन अब दोनों ही राजी हो जाते हैं और वालिद को ले जाकर वो तमाम कानूनी कार्रवाइयाँ करके उनका घर बेच देता है, ताकि उस शख्स को जो उसे ब्लैकमेल कर रहा है वो 5 करोड़ रुपए अदा कर सके। वहीं पर आप मज़ीद देखने वाले हैं कि अब शर्जीना हर वक्त एक ही बात सोचती है कि मुस्तफ़ा को उससे कोई गर्ज नहीं है। वो क्या कर रही है, क्या सोच रही है, खुश है या उदास। उसे फ़िक्र है तो इस बात की कि अब जो 2 लाख रुपए महीना वो कमा रहा है वो भी कम है। कब तक वो इन 2 लाख पे कनात करेगा, उसे और पैसा चाहिए। पैसे की लालच उसे दिन ब दिन शर्जीना से दूर कर रही है, यहाँ तक कि शर्जीना उसके नाम एक ख़त भी लिखती है, तुम वो मुस्तफ़ा रहे नहीं जिससे मैंने मोहब्बत की थी। तुम्हें अब सिर्फ इस बात से फ़र्क पड़ता है कि तुम्हारे पास कितना पैसा आता है और तुम्हें मज़ीद कितना कमाना है। मैं क्या सोचती हूँ, क्या करती हूँ, तुम इस बारे में अब बिल्कुल फ़िक्रमंद नहीं हो। मेरी खुशी का तुम्हें कोई एहसास नहीं। और ये लेटर लिख कर वो अपने वालिदैन के घर चली जाती है। अब ये पढ़ने के बाद मुस्तफ़ा को कहीं ना कहीं रिग्रेट हो रहा है। वो सोचता है शर्जीना का शिकवा बजा है, मगर क्या करे, अपने काम के हाथों इतना मजबूर हो चुका है कि उसे समझ ही नहीं आता कि वो वक्त को कैसे मैनेज करेगा। वहीं अपने वालिदैन के घर जाके शर्जीना अपनी बहन से भी एक बात कहती है, ये वो मुस्तफ़ा नहीं रहा, न जाने मैं कब तक इस मुस्तफ़ा के साथ ज़िंदगी गुजारूंगी। मुझे लगता है अनकरीब हमारे रास्ते जुदा हो जाएंगे, क्योंकि मुझे ऐसे शख्स के साथ ज़िंदगी नहीं गुजारनी जिसकी ज़िंदगी में पैसा ही सब कुछ हो। मज़ीद दोस्तों आप देखने जा रहे हैं कि अब अपने वालिदैन के घर पर हाथ साफ़ करने के बाद अदील साहब उन्हें अपनी बेगम के घर ले आते हैं, जहाँ आने के बाद उसकी वालदा साहब सवाल करती हैं, तुम हमें यहाँ क्यों आए हो, तुमने कहा था कोई अपार्टमेंट लोगे। मगर ये सुनने के बाद कि ये रबाब का घर है, साफ साफ इफ्तिखार साहब ने कह दिया, हम रबाब के घर में भला कैसे रह सकते हैं, जो घर तुमने हमारे लिए लिया है हमें वहाँ लेकर जाओ। जिसके जवाब में अदील ने साफ कह दिया, अभी तो वहाँ जाना मुश्किल है, कुछ कानूनी कार्रवाइयाँ हैं, वो मुकम्मल होंगी तो ही आप वहाँ शिफ्ट हो सकते हैं। क्या करें, मजबूर हैं, घर बेच चुके हैं, कोई रहने का ठिकाना तो है नहीं। लिहाजा इफ्तिखार साहब और शगुफ्ता बेगम घर आ जाते हैं, जहाँ इतना आलीशान महल देखने के बाद शगुफ्ता बेगम की तो आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। वो सोचती हैं काश ऐसा हो सके कि हम इस घर में हमेशा के लिए रह लें। उन्हें तो रबाब पे फ़िलहाल बहुत मान है, बहुत प्यारी, बहुत सुलझी हुई बच्ची है ना, तो हो सकता है वो इन्हें इस घर से जाने ही ना दे। बहुत प्यारे प्यारे ख्यालात उनके दिल में रबाब को लेकर आ रहे हैं। वहीं रबाब ने जो इतने अच्छे होनहार शौहर के कारनामे
ڈرامے سنے ہیں تو پہلی فلائٹ پکڑ کے پاکستان آ جاتی ہے بنا اسے بتائے۔ ابھی تو وہ یہی سوچ رہی تھی کہ عدیل نے جو فراڈ اس کے ساتھ کیا ہے وہ اس سے بھلا کیسے نمٹے گی۔ سامنے آئی تو گھر میں سسرال والوں کو بھی دیکھا، ساس سسر کو یوں گھر میں براجمان دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی ہے۔ اس شخص کی ہمت کیسے ہوئی اپنے ماں باپ کو میرے گھر لانے کی؟ وہ کچھ کہتی نہیں ہے، وہیں سے الٹے قدموں اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے جہاں اسے اچانک آتا دیکھنے کے بعد عدیل کے بھی اوسان خطا ہو چکے ہیں۔ اسے فی الحال تو یہی لگ رہا تھا کہ کچھ عرصہ مزید رباب نے واپس نہیں آنا، تب تک وہ کچھ نہ کچھ تو ایڈجسٹمنٹ کر ہی لے گا۔ اچانک یہ جو آد دھمکی ہے رباب تو وہ کافی بوکھلا گیا ہے، نظریں چرائے کبھی ماں باپ سے ادھر سے ادھر گھومتا ہے تو کبھی بیگم کے سامنے جا کے آنکھیں نیچی کر لیتا ہے، پھر کچھ کہانیاں سناتا ہے انہیں کہ یہاں اس طرح کے معاملات ہو گئے تھے کہ مجبوراً مجھے اپنے والدین کو یہاں لانا پڑا، میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ تمہارے گھر میں آ کر تمہاں پر بوجھ بنے، مگر مجبوری ہے، وہ وہاں اکیلے ہیں، ان کی طبیعت خراب رہتی ہے اور فلانا فلانا۔ فی الحال رباب خاموش ہے، اسے تو ابھی یہی ڈائجسٹ نہیں ہو پایا کہ عدیل نے بزنس میں اس کے ساتھ فراڈ کیا ہے۔ ساس سسر کو گھر میں دیکھنے کے بعد وہ اب کیا رسپانس دے، فی الحال تو وہ سوچتی ہے۔ ایک اور صدمہ اب جو یہاں رباب کو لگے گا نتاشا والے معاملے میں تو وہ تو اسے توڑ کر ہی رکھ دینے جا رہا ہے۔ بہرحال یہاں پر آپ مزید دیکھیں گے کہ رباب اب کھانے کی ٹیبل پہ موجود ہے جہاں پھر کچھ کہانیاں اسے عدیل سنا رہا ہے، ماں باپ کو یہاں رکھنے کے لیے ایکسکیوزز دے رہا ہے، جس کے جواب میں رباب نے صاف کہہ دیا، میں نے تمہارے ماں باپ کے گھر میں بہت کم وقت گزارا ہے، وہ بھی اس وقت جب کہ تمہارے والد بیمار تھے، تو میرا خیال نہیں ہے کہ میں انہیں ساری زندگی کے لیے اڈاپٹ کر لوں گی، یہ میرا گھر ہے، کوئی اولڈ ایج ہوم نہیں، بہتر ہے تم انہیں یہاں سے چلتا کرو۔ باہر کھڑی شگفتہ بیگم سب باتیں سن چکی ہیں، مگر کیا کریں، گھر بیچ کے ہاتھ خالی ہیں، کہاں جائیں گی؟ بیٹے کے ہی آسرے پر موجود ہے نا، اس پیارے بیٹے کے جنہوں نے انہیں بہت بھر بھر کے پیسہ دیا ہے، مشکل وقت میں اس بیٹے نے ان کا ساتھ دیا ہے اور سود سمیت اس نے اپنا احسان واپس بھی لے لیا، ماں باپ کے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کر کے۔ بہرحال یہاں پر اب وہ خاموشی ہی اختیار کریں گی، بھلا کس نظر سے وہ رباب کے سامنے جائیں گی۔ بہت خوشی خوشی آئی تھی اس سے ملنے کے لیے کہ اتنے عرصے کے بعد تم سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے۔ فی الحال رباب خاموش ہے، اکھڑی اکھڑی ہے، جسے شگفتہ بیگم بہت اچھی طرح سے سمجھ رہی ہیں۔ وہیں پر ایک اور بھیانک قسم کا انکشاف ابھی رباب کے سامنے ہوگا کہ نتاشا کا جس شخص کے ساتھ افیئر چل رہا ہے وہ موصوف کوئی اور نہیں بلکہ ان کے اپنے شوہر ہیں۔ یہاں پر یہ حقیقت جاننے کے بعد تو اب رباب سیدھی پہلی فرصت میں سسرال والوں کو گھر سے باہر نکالتی ہے، انہیں آئینہ دکھاتی ہے کہ ان کا بیٹا در حقیقت ہے کیا۔ اس کے بعد وہ پولیس اسٹیشن میں کمپلین کر کے عدیل کو حوالات پہنچوائے گی، جس کے بعد یہاں پر عدیل کو احساس ہو جائے گا کہ رباب جیسی لڑکی کے ساتھ اگر اس نے پنگا لیا تو یہ غلط کیا۔ اب ماں باپ اپنا بوریا بستر سمیٹ کے گھر سے تو نکل جائیں گے، مگر جائیں کہاں؟ بیٹی بھی شادی شدہ ہے، دوسرے بیٹے کے گھر کا اتا پتہ نہیں، کیا کریں گے؟ ممکن ہے کہ یہاں پر سدرا ہی ماں باپ کو اب مصطفیٰ تک ملوائے، جس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں اپنے کیے کی معافی مانگیں اور افتخار صاحب بتائیں کہ انہوں نے کیوں مصطفیٰ کی بات کو سن کے بھی انسنا کر دیا اور اس پہ اعتبار نہیں کیا، محض اس خوف سے کہ کہیں ان کا بیٹا حوالات نہ چلا جائے۔ وہ ان کی مجبوری تھی، ورنہ انہیں بالکل بھی اس بات پہ شک نہیں تھا کہ ان کا بیٹا چور ہو سکتا ہے۔ یوں ہر بات کلیئر ہو جانے کے بعد ممکن ہے کہ یہاں معاملات ہمیں ہیپی اینڈنگ کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں۔ وہیں مصطفیٰ کو جو شرجینہ چھوڑ کے گئی ہے تو اسے بھی احساس ہو جائے گا کہ اس کی کہاں غلطی ہے۔ پیسہ کمانا زندگی کے لیے ضروری ہے، آج کے دور کا تقاضا ہے، مگر پیسہ کمانے کی دھن میں رشتوں کو کھو دینا یہ صحیح نہیں، اور اس غلطی کو عنقریب مصطفیٰ ہمیں سدھارتا ہوا نظر آئے گا شرجینہ کو واپس لا کر۔